सुपर पावर को बड़ा धचका, ईरान ने जदीद तरीन अपाची हेलीकॉप्टर तबाह कर दिया। हमें ईरान को जवाब देना होगा। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का ऐलान। कहते हैं फौज ने इतला दी है गुज़िश्ता रात ईरानी फोर्सेस ने आबना हुर्मुज़ के ऊपर गश्त के दौरान हमारे जदीद अपाची हेलीकॉप्टर को तबाह किया। इसमें 2 पायलट सवार थे और खुशकिस्मती से दोनों महफूज हैं। इस हमले पर अमरीका के लिए जवाबी कार्रवाई करना ज़रूरी है। अमरीकी टीवी के मुताबिक ईरान ने शाहिद ड्रोन की मदद से अमरीकी हेलीकॉप्टर गिराया। अमरीकी नायब सदर जेरी वेंस कहते हैं ईरान की जंग अमरीका के लिए इराक और अफगानिस्तान की तरह दलदल साबित नहीं होगी। हम कामयाब होंगे। सिफारती कोशिशें नाकाम हुई तो सदर के पास मजीद ऑप्शंस भी मौजूद हैं। ईरान को खूनखार भेड़ियों के जबड़ों से बाहिफाजत निकाल लिया। ईरानी स्पीकर बाकिर कालिबॉफ का ईरान अमरीका जंग के 100 दिन मुकम्मल होने पर बयान। कहा उन पर सलामती जिन्होंने ईरान को मजबूत किया और दुश्मन के हौसले पस्त किए। हम सिफारतकारी को तरजीह देते हैं लेकिन दूसरी ज़बानें भी जानते हैं। वादा खिलाफी पर इस ज़बान में जवाब देंगे जिस पर हमें ज़्यादा अबूर है। अगर तुम अपने वादे तोड़ोगे तो भरपूर रद्द अमल दिया जाएगा। जो बीज तुम बोते हो उसकी फसल भी तुम्हें काटनी पड़ती है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने कहा कि कशीदगी कम करने का बेहतरीन तरीका गैर मुल्की अफवाज का इनखला है। हमारे इलाके के करीब गैर मुल्की अफवाज मुसलसल ख़तरे में हैं। इंसानी गलती, हादसात या मुमकिन क्रॉस फायर से ख़तरात बढ़ सकते हैं। सिफारतकारी को तरजीह देते हैं मगर दीगर ऑप्शंस भी मौजूद हैं। आबना हुर्मुज़ बैनुल अक़वामी पानी नहीं, ईरान और ओमान के दरमियान मुश्तरका इलाका है। वफाकी बजट 12 जून को पेश किए जाने का इम्कान। कौमी असम्बली और सेनेट के इजलास आज होंगे। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने मंजूरी दे दी। सेनेट इजलास शाम 4 बजे और कौमी असम्बली का इजलास शाम 5 बजे होगा। ज़राए के मुताबिक बजट मंजूरी के तमाम मराहिल एक हफ्ते में मुकम्मल करने का फैसला किया गया है। बजट पर बहस मुख्तसर रखी जाएगी। कौमी इक़्तिसादी काउंसिल का अहम इजलास आज दिन 11:30 बजे तलब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ सदारत करेंगे। ज़राए के मुताबिक आइंदा माली साल के लिए शरह नमू का हदफ 4% रखने की मंजूरी दी जाएगी। आइंदा माली साल के लिए औसत महंगाई 8.2% तक कंट्रोल रखने की तजवीज़ ज़ेर गौर आएगी। खसारे का शिकार रियासती मलकियती इदारों की निजकारी हमारी तरजीह है। वज़ीर आज़म की बिजली तकसीमकार कंपनियों की निजकारी के अमल की रफ्तार तेज़ करने की हिदायत। शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत डिस्कोस की निजकारी के हवाले से जायज़ा इजलास। वज़ीर आज़म ने कहा निजकारी के तमाम अमल को शफाफ तरीके से मुकम्मल किया जाए। निजकारी के बाद मजबूत रेगुलेटरी फ्रेमवर्क बनाया जाए। वज़ीर आज़म से ज़रई शोबे के स्टेक होल्डर्स के वफ़द की मुलाकात। शुरका की सीड पॉलिसी और ज़रई इस्लाहात का खैर मकदम। ज़रई शोबे के लिए गेम चेंजर करार दिया। वज़ीर आज़म ने कहा कि ज़रई शोबा मईशत में इनकलाबी तब्दीली लाने की सलाहियत रखता है। ज़रई शोबे की तरक्की के लिए माहिरीन पर मुश्तमिल कमेटी बनाने की हिदायत। फी एकड़ पैदावार बढ़ाने और वैल्यू एडिशन पर खुसूसी तवज्जो मरकूज़ करने की भी हिदायत। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से बहरीन नेशनल गार्ड के कमांडर जनरल शेख मोहम्मद बिन ईसा की मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी के अमूर और इलाक़ाई सलामती की सूरत हाल पर तबादला ख्याल। 2 तरफ़ा दिफाई और सिक्योरिटी ताउन बढ़ाने पर बातचीत। पाकिस्तान और बहरीन के दरमियान देरीना बरादराना ताल्लुकात पर इत्मीनान का इजहार। मिलिट्री टू मिलिट्री ताउन को मज़ीद मजबूत बनाने की अहमियत पर जोर। फील्ड मार्शल से लिबनान के आर्मी चीफ की भी मुलाकात। खित्ते की सिक्योरिटी सूरत हाल और दिफाई ताउन के अमूर पर गुफ्तगू। 2 तरफ़ा अस्करी ताउन बढ़ाने पर बातचीत। तरबियती ताउन और इदारा जाती रवाबित को फ़रोग़ देने पर इत्तेफाक। फील्ड मार्शल का लिबनान से देरीना ताल्लुकात की अहमियत पर जोर। कहा पाक आर्मी दिफाई ताउन के फ़रोग़ के लिए पुरअज़्म है। लिबनानी आर्मी चीफ ने इलाक़ाई अमन व इस्तेहकाम के लिए पाक फौज के किरदार की तारीफ की। कमांडर बहरीन नेशनल गार्ड की नेवल चीफ और एयर चीफ से भी अलग अलग मुलाकातें। 2 तरफ़ा दफाई ताउन और इलाक़ाई सलामती पर गुफ्तगू। एयर चीफ ने पाक फ़ज़ाइया की जिद्दतकारी के लिए कोशिशों पर रोशनी डाली। बहरीनी कमांडर का तरबियत, जदीद टेक्नोलॉजीज़ और इस्तेदाद कार में मज़ीद ताउन में दिलचस्पी का इजहार।
سیکیورٹی فورسز کا بلوچستان کے علاقے خزدار میں انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن، فائرنگ کے تبادلے میں بھارتی سپانسرڈ 14 دہشت گرد جہنم واصل اور متعدد زخمی ہو گئے۔ ISPR کے مطابق خزدار میں فطرت الہندوستان سے تعلق رکھنے والے دہشت گردوں کی موجودگی کی اطلاعات موصول ہوئی۔ دہشت گرد پولیس اسٹیشن اور بینکوں پر حملوں کی منصوبہ بندی کر رہے تھے۔ دہشت گردوں کے مذموم عزائم کو ناکام بنانے کے لیے فوری آپریشن شروع کیا گیا۔ سیکیورٹی فورسز نے دہشت گردوں کی نقل و حرکت کا مؤثر طریقے سے مشاہدہ کیا۔ دہشت گردوں کے زیر استعمال 4 گاڑیوں اور دیسی ساختہ دھماکہ خیز مواد کو ناکارہ بنا دیا گیا۔ لانس نائک حوالدار محمد عباس دہشت گردوں سے بہادری سے لڑتے ہوئے شہید ہو گئے، جبکہ صدر اور وزیر اعظم کا کامیاب کارروائی پر سیکیورٹی فورسز کو خراج تحسین۔ اختلافی مسائل کو عوام کی عدالت میں لے جانا جمہوری سوچ ہے۔ جو قتل و غارت کے ذریعے اپنی رائے اور سوچ مسلط کرنا چاہتے ہیں، ان کے مقاصد کچھ اور ہیں۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کا ایکس پر بیان، کہتے ہیں پولیس عملے کو شہید کیا گیا اور لاشوں کی بے حرمتی کی گئی۔ واضح ہو گیا یہ عناصر انتخابات کا راستہ نہیں اختیار کرنا چاہتے۔ اگر کوئی قانون سے ماورا ریاست مخالف ایجنڈا مسلط کرنا چاہتا ہے تو ریاست پوری قوت کے ساتھ قانون کا نفاذ کرے گی۔ ریاست کشمیری عوام کو اپنی رائے کا آزادانہ استعمال کرنے کا موقع دے گی۔ گلگت بلتستان الیکشن کمیشن نے 5 حلقوں کے انتخابی نتائج روک دیے۔ جی بی آرٹس کردو کے 10 پولنگ سٹیشنز کے نتائج کالعدم قرار۔ 15 جون کو دوبارہ پولنگ کا نوٹیفیکیشن جاری۔ پیپلز پارٹی کے امیدوار کی جانب سے کچھ پولنگ سٹیشنز پر انتخابی بے ضابطگیوں کا الزام عائد کیا گیا تھا۔ سید محمد علی شاہ کی درخواست پر الیکشن کمیشن نے فیصلہ سنا دیا۔ الیکشن کمیشن نے جی بی 15 دیامر 1، جی بی 16 دیامر 2 اور جی بی 17 دیامر 3 کے انتخابی نتائج بھی روک دیے۔ جی بی 13 ستور کے نتائج بھی روک لیے گئے۔ مذکورہ حلقوں کے پولنگ سٹیشنز پر دوبارہ پولنگ مکمل ہونے تک نتائج جاری نہیں ہوں گے۔ ریٹرننگ افسران کو پوسٹل بیلٹس کھولنے، گنتی اور حتمی نتائج جاری کرنے سے روک دیا گیا۔ چیف الیکشن کمشنر گلگت بلتستان راجہ شہباز کا پرامن الیکشن پر عوام سے اظہار تشکر، کہا گلگت بلتستان کے 5 حلقوں کے چند پولنگ سٹیشنز پر دوبارہ پولنگ ہوگی، جس کے بعد حتمی نتائج کا اعلان کیا جائے گا۔ ایران کے سابق سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی کی نماز جنازہ اور تدفین 10 محرم کے بعد ہوگی۔ ایرانی حکام نے تصدیق کر دی۔ گزشتہ ہفتے تہران میونسپلٹی کے نائب ڈائریکٹر برائے ثقافتی اور سماجی امور نے کہا تھا کہ علی خامنائی کی نماز جنازہ ممکنہ طور پر ذوالحجہ کے آخر یا محرم الحرام کے آغاز میں ادا کی جائے گی۔ ایرانی میزائل حملے سے اسرائیل کے فضائی اڈے کو ممکنہ نقصان۔ اسرائیلی میڈیا کے مطابق سیٹلائٹ تصاویر میں رامات ڈیوڈ ایئر بیس پر موجود ہینگر کے مقام پر رنگت میں تبدیلی ظاہر کرتی ہے کہ ممکنہ طور پر حملوں کے دوران یہی مقام نشانہ بنا۔ اسرائیل کے جوابی حملے میں 2 ایرانی اہلکار شہید ہوئے۔ ایران کے سرکاری ٹیلی ویژن کے مطابق پیر کو کیے گئے اسرائیلی حملوں میں شہید اہلکاروں کا تعلق فضائی دفاعی یونٹ سے تھا۔ اسرائیل کے جنوبی لبنان میں حملے جاری۔ 24 گھنٹے میں اسرائیلی حملوں میں 29 افراد شہید، 133 زخمی ہو گئے۔ طائر میں رہائشی علاقے پر فضائی کارروائی میں شہداء کی تعداد 9 ہو گئی۔ 2 مارچ سے اب تک شہادتوں کی مجموعی تعداد 3666 ہو چکی۔ لبنان سے اسرائیل میں داخل ہو کر فورسز پر فائرنگ کرنے والا شہری جوابی کارروائی میں جان سے گیا۔ حزب اللہ کا البیادہ کے قریب اسرائیلی فوج پر راکٹ حملے کا دعویٰ۔ عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمتوں میں کمی۔ امریکی خام تیل $88.50 فی بیرل ہو گیا۔ برطانوی خام تیل $91.80 فی بیرل میں فروخت ہونے لگا۔